जितने हमारे वकला की तादाद है उससे प्लस में आपको पुलिस ऑफिशियल्स नजर आ रहे हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इस चीज को बड़े क्लियर वर्ड में कहता है कि जो सिक्योरिटी इदारे होते हैं, स्पेशली पुलिस जो होती है, वो अमन को मुआशरे में कायम करने के लिए होती है। मुझे ये समझ नहीं आता कि हम एक आईनी जमहूरी मुल्क में रहते हुए एक अपना आईनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं। पब्लिक ऑफ पाकिस्तान निकली, उन्होंने फ्री और फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन पे रेफरेंडम किया। पीटीआई आपने देखा है कि पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया। हम इमरान खान के सिपाही थे, हैं और रहेंगे। बीइंग लॉयर, हम खान साहब की वो फोर्स है जो कभी ना झुकने वाली है, ना डरने वाली है, ना बिकने वाली है। बोगस रिजल्ट भी देखा, उसके बाद बोगस असेंबलीज हैं, उनकी कार्रवाई भी बोगस ही रहेंगी। जब आपके मुल्क में प्रैक्टिकली कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड होता है, आइन मुअत्तल होता है, तो आपको इस तरह के हालात नजर आ रहे हैं जो आप इस टाइम देख रहे हैं। IMF आप इस टाइम आपके मुल्क के ऊपर वो तलवारें लटकी हुई हैं कि यू आर नॉट एबल टू पे। तारीख पाकिस्तान का सबसे बड़ा इलेक्शन और उसका सबसे कंट्रोवर्शियल रिजल्ट, और स्टिल हुकूमत बनती नजर आ रही है। जो उनकी बॉडी लैंग्वेज देखी है, मैया का नाबुदो वैया का नस्ताइन, जैसा कि आपको इस तरह दिखाई दे रहा है कि जितने हमारे वकला की तादाद है उससे प्लस में आपको पुलिस ऑफिशियल्स नजर आ रहे हैं। जबकि हमारा कानून और स्पेशली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इस चीज़ को बड़े क्लियर वर्ड में कहता है कि जो सिक्योरिटी इदारे होते हैं, स्पेशली पुलिस जो होती है, वो अमन को मुआशरे में कायम करने के लिए होती है। बल्कि ये लोग हमारे टैक्सेस की सैलरी लेते हैं, ये हमारी हिफाजत के लिए होते हैं, ना कि जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि चारों तरफ पुलिस की वैन्स खड़ी हैं, प्रिजनर वैन खड़ी होती है, आपको डॉल्फिन नज़र आ रही है, पुलिस नज़र आ रही है। मुझे ये समझ नहीं आता कि हम एक आईनी जमहूरी मुल्क में रहते हुए एक अपना आईनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो 8 फरवरी को पब्लिक ऑफ पाकिस्तान निकली, उन्होंने फ्री और फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन पे रेफरेंडम किया। पीटीआई आपने देखा है कि पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया और फॉर्म 45 को चेंज करने के बाद ये अवाम के उस मैंडेट को और अवाम की उस रिस्पेक्ट को ख़त्म करने के लिए ये हथकंडे किए जा रहे हैं। जबकि मैं दोबारा यहाँ पे एक बात करती चलूँ, पुलिस किसी भी पुरअमन एहतजाज को डराने के लिए नहीं होती है, बल्कि ये सिक्योरिटी के लिए होती है। बाकी अल्लाह पाक हम सब पे करम करें, हमारे मुल्क पे। हम इमरान खान के सिपाही थे, हैं और रहेंगे, और हमारा आईनी हक है। हम उस हक के लिए बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ, बीइंग लॉयर, हम खान साहब की वो फोर्स हैं जो कभी ना झुकने वाली है, ना डरने वाली है, ना बिकने वाली है। अच्छा, अब तो एक मुंतखब हुकूमत आ चुकी है, पहले तो निगरान हुकूमत थी, अब जमहूरी हुकूमत के दौरान भी ये आपको एहतजाज का हक नहीं दिया जा रहा जो जमहूरी हक होता है। इस हवाले से क्या कहेंगे? देखें, आपका कॉन्स्टिट्यूशन उसके मुताबिक जो रूल्स हैं 51, जैसे नेशनल असेंबली का 2 दिन पहले ओथ हुआ। आपको यहाँ पे एक बात बताती चलूँ कि आपके 280 प्लस जो मेंबर्स होते हैं, उनका ओथ जब तक कंप्लीट नहीं होता, आपका डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन नहीं होता। आर्टिकल 51 उसकी क्लॉज 3, सब क्लॉज 1, 2, 3, 4 बड़ा कैटेगोरिकली उसमें क्लियर ये बात कही गई है कि जब आप ओथ लेते हैं, जो भी मेंबर्स होते हैं वो ये बात करते हैं कि हम अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के इस आइन के मुताबिक रूल ऑफ लॉ की बात करेंगे। जहाँ पे यहाँ हमारे मुल्क में चाहे इलेक्शन भी हो गए, आपने देखा बोगस रिजल्ट भी देखा, उसके बाद बोगस असेंबलीज हैं, उनकी कार्रवाई भी बोगस ही रहेंगी। जब आपके मुल्क में प्रैक्टिकली कॉन्स्टिट्यूशन सस्पेंड होता है, आइन मुअत्तल होता है, तो आपको इस तरह के हालात नज़र आ रहे हैं जो आप इस टाइम देख रहे हैं। क्या कहेंगे अगला लाहे अमल क्या होगा? जमहूरी हुकूमत के दौरान भी एहतजाज करने का हक नहीं दिया जा रहा, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, हम वकला हैं, आपके सामने खाली हाथ हैं, निहत्ते हैं, लेकिन हमारे पास पावर है हमारे कानून की। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 1973, हमेशा इमरान खान साहब ने एक बात कही है कि हम रूल ऑफ लॉ को, कानून की, आइन की बालादस्ती के लिए सरगर्म अमल रहे थे, रहेंगे। और इंशाअल्लाह आपको ना सिर्फ आपका मुल्क नेशनल लेवल पे, आप देखिए कि इंटरनेशनल लेवल पे आपको वॉच आउट किया जा रहा है। ये ना सिर्फ आपके मुल्क के, आपके पाकिस्तान के डिफेम में जा रही है ये बात, बल्कि आप देखें कि आपको IMF आप इस टाइम आपके मुल्क के ऊपर वो तलवारें लटकी हुई हैं कि यू आर नॉट एबल टू पे। मतलब आपको बाहर के मुल्क आप तैयार हैं कासा कशकोल उठा के जाने के लिए, लेकिन आपको कोई भीख देने के लिए तैयार नहीं है। जब आपके मुल्क की हालात इस तरह से होते हैं कि आपका मुल्क का तारीख पाकिस्तान का सबसे बड़ा इलेक्शन और उसका सबसे कंट्रोवर्शियल रिजल्ट, और स्टिल आप ये देखिए कि आपको ये हुकूमत बनती नज़र आ रही है। जो उनकी बॉडी लैंग्वेज देखी है, आपने उनके फेस रीडिंग देखी है, बंदा मिनिस्टर बन रहा हो, CM बन रहा हो, PM बनने जा रहा हो,
ایٹ لیسٹ اس کے چہرے پہ تو خوشی ہوتی ہے نا. ہم خان کے سپاہی ہیں, ہم نے ووٹ کیا, ان کو سپورٹ کرتے ہیں, الحمدللہ ہم بڑے سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں, خوش ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اتنے بڑے ملک کے یا صوبے کے وزیر بننے جا رہے ہیں, ان کے چہرے دیکھیں, ان کی باڈی لینگویج دیکھیں, اس سے سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ جو سیکیورٹی ادارے ہوتے ہیں, اسپیشلی پولیس جو ہوتی ہے, وہ امن کو معاشرے میں قائم کرنے کے لیے ہوتی ہے, بلکہ یہ لوگ ہمارے ٹیکسز کی سیلری لیتے ہیں, یہ ہماری حفاظت کے لیے ہوتے ہیں, نہ کہ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ چاروں طرف پولیس کی وینس کھڑی ہیں, پریزنر وین کھڑی ہوتی ہیں, آپ کو ڈولفن نظر آ رہی ہے, پولیس نظر آ رہی ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ ہم ایک آئینی جمہوری ملک میں رہتے ہوئے ایک اپنا آئینی حق استعمال کر رہے ہیں کہ جو 8 فروری کو پبلک آف پاکستان نکلی, انہوں نے فری اور فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن پہ ریفرینڈم کیا. پی ٹی آئی آپ نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی نے کلین سویپ کیا, اور فارم 45 کو چینج کرنے کے بعد یہ عوام کے اس مینڈیٹ کو اور عوام کی اس رسپیکٹ کو ختم کرنے کے لیے یہ ہتھ کنڈے کیے جا رہے ہیں. جبکہ میں دوبارہ یہاں پہ ایک بات کرتی چلوں, پولیس کسی بھی پرامن احتجاج کو ڈرانے کے لیے نہیں ہوتی ہے, بلکہ یہ سیکیورٹی کے لیے ہوتی ہے. باقی اللہ پاک ہم سب پہ کرم کریں, ہمارے ملک پہ. ہم عمران خان کے سپاہی تھے, ہیں اور رہیں گے, اور ہمارا آئینی حق ہے. ہم اس حق کے لیے بینگ اسٹوڈنٹ آف لا, بینگ لائر, ہم خان صاحب کی وہ فورس ہیں جو کبھی نہ جھکنے والی ہے, نہ ڈرنے والی ہے, نہ بکنے والی ہے. اب تو ایک منتخب حکومت آ چکی ہے, پہلے تو نگران حکومت تھی, اب جمہوری حکومت کے دوران بھی یہ آپ کو احتجاج کا حق نہیں دیا جا رہا جو جمہوری حق ہوتا ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, آپ کا کانسٹیٹیوشن اس کے مطابق جو رولز ہیں 51, جیسے نیشنل اسمبلی کا 2 دن پہلے اوتھ ہوا. آپ کو یہاں پہ ایک بات بتاتی چلوں کہ آپ کے 280 پلس جو ممبرز ہوتے ہیں, ان کا اوتھ جب تک کمپلیٹ نہیں ہوتا, آپ کا ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن نہیں ہوتا. آرٹیکل 51 اس کی کلاس 3 سب کلاس 1 2 3 4 بڑا کیٹیگوریکلی اس میں کلیئر یہ بات کہی گئی ہے کہ جب آپ اوتھ لیتے ہیں, جو بھی ممبرز ہوتے ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم اللہ کو حاضر ناظر جان کے اس آئین کے مطابق رول آف لا کی بات کریں گے. جہاں پہ یہاں ہمارے ملک میں چاہے الیکشن بھی ہو گئے, آپ نے دیکھا بوگس رزلٹ بھی دیکھا, اس کے بعد بوگس اسمبلیز ہیں, ان کی کاروائی بھی بوگس ہی رہیں گی. جب آپ کے ملک میں پریکٹیکلی کانسٹیٹیوشن سسپینڈ ہوتا ہے, آئین معطل ہوتا ہے, تو آپ کو اس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں جو آپ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں. کیا کہیں گے اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ جمہوری حکومت کے دوران بھی احتجاج کرنے کا حق نہیں دیا جا رہا, تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ہم وکلا ہیں, آپ کے سامنے خالی ہاتھ ہیں, نہتے ہیں, لیکن ہمارے پاس پاور ہے, ہمارے قانون کی. ہمارا کانسٹیٹیوشن 1973 ہمیشہ عمران خان صاحب نے ایک بات کہی ہے کہ ہم رول آف لا کو, قانون کی, آئین کی بالادستی کے لیے سرگرم عمل رہے تھے, رہیں گے. اور انشاءاللہ آپ کو نہ صرف آپ کا ملک نیشنل لیول پہ, آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ آپ کو واچ آؤٹ کیا جا رہا ہے. یہ نہ صرف آپ کے ملک کے, آپ کے پاکستان کے ڈیفیم میں جا رہی ہے یہ بات, بلکہ آپ دیکھیں کہ آپ کو IMF, آپ اس ٹائم آپ کے ملک کے اوپر وہ تلواریں لٹکی ہوئی ہیں کہ یو آر ناٹ ایبل ٹو پے. مطلب آپ کو باہر کے ملک آپ تیار ہیں کاسا کشکول اٹھا کے جانے کے لیے, لیکن آپ کو کوئی بھیک دینے کے لیے تیار نہیں. جب آپ کے ملک کی حالات اس طرح سے ہوتے ہیں کہ آپ کا ملک کا تاریخ پاکستان کا سب سے بڑا الیکشن اور اس کا سب سے کنٹروورشل رزلٹ, اور سٹل آپ یہ دیکھیے کہ آپ کو یہ حکومت بنتی نظر آ رہی ہے, جو ان کی باڈی لینگویج دیکھی ہے آپ نے, ان کے فیس ریڈنگ دیکھی ہے. بندہ منسٹر بن رہا ہو, CM بن رہا ہو, PM بننے جا رہا ہو, ایٹ لیسٹ اس کے چہرے پہ تو خوشی ہوتی ہے نا. ہم خان کے سپاہی ہیں, ہم نے ووٹ کیا, ان کو سپورٹ کرتے ہیں, الحمدللہ ہم بڑے سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں, خوش ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اتنے بڑے ملک کے یا صوبے کے وزیر بننے جا رہے ہیں, ان کے چہرے دیکھیں, ان کی باڈی لینگویج دیکھیں, اس سے سب کچھ نظر آ رہا ہے.